दिसंबर 2024 सिल्वर प्राइसेस में ऑप्टिमल बाय लेवल तलाश किया जा सकेगा। 2025 के पहले क्वार्टर में सिल्वर की कीमतें अपने ऑल टाइम हाई लेवल अचीव कर लेंगी। 20 जनवरी 2025 के बाद यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका सिल्वर प्रोड्यूस करने वाले बड़े मुमालिक मैक्सिको, चाइना और कनाडा पर हैवी टैरिफ टैक्स आयद करेगा, जिससे सिल्वर सप्लाई डिस्टर्ब होगी। दिसंबर 2024 में दुनिया के बेशतर मुमालिक एक दफा फिर इंटरेस्ट रेट को कट करेंगे, जिससे सिल्वर सेफ हेवन बाइंग में इजाफा होगा और इंडस्ट्रियल सिल्वर की मांग बढ़ेगी। 2025 के पहले क्वार्टर में एक्सपेक्टेड दुनिया की मुआशी बदहाली की बिना पर सिल्वर डिमांड डिस्टर्ब होगी। आने वाले दिनों में सिल्वर वॉलेटिलिटी में इजाफा नोट किया जाएगा। 2025 के पहले क्वार्टर में डोनाल्ड ट्रंप जियोपॉलिटिकल पॉलिसीज की बिना पर दुनिया में जंगें खत्म हो सकती हैं, जिसकी बिना पर इंडस्ट्रियल सिल्वर की डिमांड में इजाफा नोट किया जाएगा। और अगर जियोपॉलिटिकल टेंशंस बरकरार रहती हैं तो सिल्वर प्राइसेस सेफ हेवन के तौर पर अपने ऑल टाइम हाई लेवल अचीव करेंगी। सिल्वर की तिजारत में तगड़ा पैसा बनाने के लिए डिमांड सप्लाई जियोपॉलिटिकल टेंशंस के साथ साथ टेक्निकल एनालिसिस पर मुकम्मल अबूर आपको कामयाबियों से हमकिनार कर सकता है। अगर आप फंडामेंटल, टेक्निकल और स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट पर मुकम्मल अबूर हासिल करना चाहते हैं तो लर्निंग के लिए हमारी सपोर्ट टीम से राब्ता कीजिए। 17 जनवरी 2025 डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट के ओहदे का हलफ उठाएंगे। 20 जनवरी 2025 डोनाल्ड ट्रंप अपना काम स्टार्ट करेंगे। डोनाल्ड ट्रंप एजेंडा पॉइंट में सबसे पहला नंबर मैक्सिको, चाइना और कनाडा पर हैवी टैक्स आयद करना है। मैक्सिको, पेरू, चाइना, कनाडा और रशिया सिल्वर प्रोड्यूस करने वाले बड़े मुमालिक हैं। ब्लूमबर्ग रिपोर्ट्स के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप मैक्सिको, चाइना और कनाडा पर 20%, 50% और 200% टैक्स आयद करेंगे, जिसकी बिना पर आने वाले दिनों में सिल्वर सप्लाई डिस्टर्ब होने के वाज़ेह इम्कानात मौजूद हैं। सिल्वर सप्लाई डिस्टर्ब होने की बुनियाद पर 2025 के पहले क्वार्टर में सिल्वर प्राइसेस बुलिश रास्तों की तरफ गामजन होकर अपने ऑल टाइम हाई लेवल अचीव कर सकती हैं। डोनाल्ड ट्रंप टैरिफ टैक्स पॉलिसीज की बिना पर S&P 500 और रसल 2000 में वाज़ेह तौर पर तेजी नोट की जा सकेगी। सिल्वर इस्तेमाल करने वाले बड़े मुमालिक में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, चाइना और हिंदुस्तान शामिल हैं। चाइना इकोनॉमी स्टिमुलस पैकेज फेलियर की बुनियाद पर मुआशी बदहाली का शिकार है। 2025 के पहले क्वार्टर में एक तरफ तो इंडस्ट्रियल डिमांड में इजाफा होगा और दूसरी तरफ अमेरिका टैक्स टैरिफ पॉलिसीज की बुनियाद पर सप्लाई में कमी की वजह से सिल्वर की कीमतें आने वाले दिनों में बुलिश रास्तों की तरफ गामजन हो सकती हैं। जहां दुनिया का आलमी मुआशी निजाम सोने के हिसार में गिरफ्तार है, वहीं चांदी की अहमियत से इनकार मुमकिन नहीं है। सोने की मार्केट हाईली वॉलेटाइल मार्केट है, जिससे पिछले एक साल के दौरान वॉलेटिलिटी इंडेक्स 30 पॉइंट से लेकर 50 पॉइंट तक बड़ा फ्रीक्वेंटली अप्स एंड डाउन्स मूव कर रहा है। सोने की तिजारत में ट्रेडर, इन्वेस्टर और हेज फंड गुरु बड़ा पैसा भी कमा सकते हैं और बड़े नुकसान से भी दो चार हो सकते हैं। जबकि सोने के मुकाबले में चांदी की मार्केट लेस वॉलेटाइल है। सिल्वर वॉलेटिलिटी इंडेक्स 15 पॉइंट से 18 पॉइंट के दरमियान रोटेट करता है, जिससे हेज फंड गुरु, इन्वेस्टर और ट्रेडर तगड़ा पैसा तो बनाते हैं और उनका कैपिटल सिक्योर रहता है। पिछले एक साल के दौरान चांदी के इन्वेस्टर ने सोने के मुकाबले में 3 गुना ज्यादा पैसा कमाया है और 5 गुना कम नुकसान किया है। दिसंबर 2024 में सोने की तिजारत में ऑप्टिमल बाय लेवल तलाश किया जा सकता है। डोनाल्ड ट्रंप के जियोपॉलिटिकल बयान, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं दुनिया में जंगें करवाने नहीं, जंगें रुकवाने आया हूं, कॉमेक्स मार्केट को डाउनवर्ड रास्तों की तरफ गामजन किया है। सोना, चांदी, यूएस ऑयल एंड एक्सचेंज प्राइसेस ने बड़ा डिप लिया है। ग्रीड एंड फियर इंडेक्सेस 83% से तजावज करने के बाद ट्रेडर, इन्वेस्टर, हेज फंड गुरु ने अपना प्रॉफिट बुक किया और चांदी की कीमतों में वाज़ेह तौर पर कमी नोट की गई। और दिसंबर 2024 में सिल्वर की कीमतें मजीद डाउन हो सकती हैं।
ڈونلڈ ٹرمپ نے ایلان مسک کو امن سفیر مقرر کیا جو آنے والے دنوں میں یوکرائن رشیا وار ختم کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں۔ ایلان مسک کی انیشیل ملاقات ایرانی سفیروں سے ہو چکی ہے۔ آنے والے دنوں میں ایران اسرائیل تنازعات ختم ہو سکتے ہیں۔ ایران اور لبنان کے درمیان امن معاہدے ہو چکے ہیں، جس کی بنا پر سلور کی قیمتیں ڈاؤن ورڈ راستوں کی طرف گامزن ہیں۔ میکسیکو، چائنا اور کینیڈا کی مائننگ انڈسٹری میں انوینٹری لیول میں اضافہ نوٹ ہوا ہے۔ نومبر 2024 میں دنیا کے بیشتر ممالک نے اپنے مانیٹری سسٹم کو ریپیئر کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کیا۔ دسمبر 2024 میں یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، کینیڈا، یورو زون، یونائیٹڈ کنگڈم، جرمنی، سوئٹزرلینڈ اور دنیا کے بیشتر ممالک انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کریں گے۔ انٹرسٹ ریٹ کٹ سائیکل سٹارٹ ہونے کے بعد دنیا کی سبھی کرنسیز پریشر میں ہوں گی۔ ڈالر انڈیکس ڈاؤن ورڈ راستوں کی طرف گامزن ہوگا اور چاندی کی قیمتیں سیف ہیون کے طور پر اپ ورڈ راستوں کی طرف گامزن ہوں گی۔ بلومبرگ، یاہو فائنانس، کٹکو، سی این بی سی، سی این این اور بی بی سی کی رپورٹس کے مطابق 2025 کے پہلے کوارٹر میں دنیا کے بیشتر ممالک معاشی بدحالی کا شکار ہو سکتے ہیں۔ دنیا اپنے اکنامک سسٹم کو ریپیئرز کرنے کے لیے انٹرسٹ ریٹ کو کٹ کرے گی۔ سلور سیف ہیون ڈیمانڈ میں اضافے کے ساتھ ساتھ S&P 500، رسل 2000 اور چائنا پاسبل اکنامک ریپیئرز کی بنیاد پر آنے والے دنوں میں انڈسٹریل سلور کی ڈیمانڈ میں اضافہ نوٹ کیا جا سکے گا۔ 2024 کے لاسٹ کوارٹر میں جیو پولیٹیکل ٹینشنز اپنے عروج پر تھیں۔ ایران اور اسرائیل تنازعات میں تیزی نوٹ کی گئی۔ یوکرائن رشیا اختلافات بھی حد سے گزر گئے۔ حزب اللہ، حماس، حوثیز، شیعہ گروپ اور اسرائیل کے درمیان جھڑپوں میں واضح طور پر اضافہ نوٹ کیا گیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی وکٹری سپیچ میں یہ تو کہا کہ میں دنیا میں جنگیں کروانے نہیں، جنگوں کو رکوانے کے لیے آیا ہوں۔ اس بیان نے کومیکس مارکیٹ یعنی کموڈٹی مارکیٹ کو ریپیئر تو کیا۔ سلور پرائسز ڈاؤن ورڈ راستوں کی طرف گامزن تو ہوئیں، لیکن 2025 کے پہلے کوارٹر میں ہلکا سا مسئلہ یا ہلکی سی چھیڑ چھاڑ دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی طرف لے جا سکتی ہے۔ جیو پولیٹیکل ٹینشنز برقرار ہونے کی بنیاد پر سلور کی قیمتیں اپنے آل ٹائم ہائی لیول اچیو کر سکتی ہیں، لیکن 2025 کے پہلے کوارٹر میں اگر دنیا امن کی طرف بڑھتی ہے، دنیا کے بیشتر ممالک کا ڈسٹرب جی ڈی پی گروتھ ریٹ بہتری کی طرف گامزن ہو سکتا ہے۔ امید تو یہی کی جا سکتی ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ پازیٹیو پالیسیز کی بنیاد پر آنے والے دنوں میں دنیا کا امن ریسٹور ہوگا، دنیا کی اوورال اکنامک ڈیولپمنٹ میں بہتری نوٹ ہوگی، گراس ڈومیسٹک پروڈکٹس بہتر ہوں گے، انڈسٹریل ڈیولپمنٹ میں اضافہ نوٹ ہوگا، کارخانوں کی چمنیوں سے دھواں اٹھے گا، ان امپلائمنٹ میں کمی ہوگی اور جاب لیس کلیمز ڈیٹا ریپیئر ہونے کی بنیاد پر دنیا معاشی بدحالی کے بحران سے نکل جائے گی۔ اگر دنیا کا منظرنامہ اس طرح سے بدلتا ہے تو انڈسٹریل سلور کی ڈیمانڈ میں واضح طور پر اضافہ اور سلور پرائسز 2025 کے پہلے کوارٹر میں اپنے آل ٹائم ہائی لیول اچیو کر سکیں گی۔ اس بدلتے ہوئے عالمی منظرنامے کے بعد دسمبر 2024 بہت اہمیت کا حامل سال ہے، جہاں سے ڈریم آپٹیمل بائنگ لیول تلاش کیا جا سکتا ہے اور جس کی بنیاد پر 2025 کے پہلے کوارٹر میں تگڑا پیسہ بنایا جا سکتا ہے۔ ایگزیکٹ انٹری اور ایگزٹ پوائنٹ کو سمجھنے کے لیے ہمارے دادا استاد گروپ کو جوائن کیجئے۔ 2025 کے پہلے کوارٹر میں ڈریم ٹریڈ کے لیے forexustad.com کے ساتھ رہیے۔